आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं अर्जुमंद अली खान। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने आज नई दिल्ली में न्यूजीलैंड के अपने हममनसब क्रिस्टोफर लक्सन के साथ बातचीत की, जिसमें बाहमी ताल्लुकात के मुख्तलिफ पहलुओं पर गौर किया गया। वजीर आजम आज शाम नई दिल्ली में 10वें रायसीना मुज़ाकरात का इफ्तिताह करेंगे। वक्फ तरमीमी बिल से मुताल्लिक मुश्तरका पार्लिमानी कमेटी जेपीसी के चेयरमैन जगदम्बिका पाल ने कहा है कि मज़कूरा बिल गरीब मुसलमानों के हक में है। शिमाली कश्मीर के कुपवाड़ा जिले में सिक्योरिटी फोर्सेज और दहशतगर्दों के दरमियान तसादुम हुआ है। मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में दर्जे हरारत में इजाफा हो रहा है। भारतीय मौसमियात महकमे ने ओडिशा के 3 जिलों में शदीद गर्मी के इम्कान के मद्देनजर रेड वार्निंग जारी की है और कबड्डी वर्ल्ड कप 2025 आज शाम इंग्लैंड में शुरू हो रहा है। अब खबरें तफसील से। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने आज नई दिल्ली में न्यूजीलैंड के अपने हममनसब क्रिस्टोफर लक्सन के साथ बातचीत की, जिसमें बाहमी ताल्लुकात के मुख्तलिफ पहलू ज़ेर गौर आए। आज हमने अपने द्विपक्षीय संबंधों के विभिन्न पहलुओं पर विस्तृत चर्चा की। हमने अपनी रक्षा और सुरक्षा साझेदारी को मजबूत और संस्थागत रूप देने का निर्णय लिया है। ज्वाइंट एक्सरसाइज, ट्रेनिंग, पोर्ट विजिट्स के साथ साथ रक्षा उद्योग जगत में भी आपसी सहयोग के लिए रोड मैप बनाया जाएगा। बातचीत के बाद कई समझौतों पर दस्तखत भी किए गए। जनाब लक्सन आज शाम राष्ट्रपति भवन में सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू से मिलने जाएंगे। इससे पहले आज सुबह न्यूजीलैंड के वजीर आजम राजघाट गए और महात्मा गांधी को खराज अकीदत पेश किया। जनाब लक्सन के इस दौरे का मकसद दोनों मुल्कों के दरमियान बाहमी ताल्लुकात को मुस्तहकम बनाना है। इसके तहत सभी शोबों में ताल्लुकात को मजीद मजबूत बनाने और अवाम से अवाम के राब्तों को फरोग देने के अहद का इआदा किया गया है। न्यूजीलैंड के वजीर आजम भारत के 5 दिन के दौरे पर कल नई दिल्ली पहुंचे हैं। उनके हमराह आला सतह का एक वफ्द भी भारत आया है, जिसमें मुख्तलिफ वुजरा, आला अहलकार, कारोबारी अफराद, मीडिया और भारतीय बिरादरी के अरकान भी शामिल हैं। न्यूजीलैंड के वजीर आजम बुध के रोज मुंबई जाएंगे। वजीर आजम नरेंद्र मोदी आज नई दिल्ली में 2025 के रायसीना मुज़ाकरात का इफ्तिताह करेंगे। न्यूजीलैंड के वजीर आजम क्रिस्टोफर लक्सन इफ्तिताही इजलास में मेहमान खुसूसी की हैसियत से शिरकत करेंगे और कलीदी खिताब करेंगे। ये 3 रोज़ा मुज़ाकरात बुध के रोज तक जारी रहेंगे। इस साल का मौजू है काल चक्र, अवाम, अमन और कुर्राए अर्ज। तकरीबन 125 मुल्कों के नुमाइंदे मुज़ाकरात में शिरकत कर रहे हैं। 3,500 से ज्यादा शुरका बजाते खुद मुज़ाकरात के मकाम पर मौजूद रहकर इसमें शामिल होंगे। रायसीना मुज़ाकरात जोग्राफियाई सियासत और जोग्राफियाई इख्तिसादियात से मुताल्लिक भारत की एक आला कॉन्फ्रेंस है, जिसमें आलमी बिरादरी को दरपेश बड़े चैलेंज वाले मामलात पर बातचीत की जाती है। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने कहा है कि एक ऐसे वक्त में जब आलमी सतह पर जोग्राफियाई और सियासी कशीदगी बढ़ रही है, मुमालिक बहरी इश्तराक में इजाफा कर रहे हैं और मुश्तरका मशक़ें अंजाम दे रहे हैं। उन्होंने कहा कि भारत के आलमी सतह पर एक बड़ा किरदार अदा करने की सूरत में बहरिया के सादो सामान के बंदोबस्त से मुताल्लिक सर्विस और फौजी सादो सामान के महकमे भारतीय बहरिया को मदद फराहम करने में एक अहम रोल अदा करेंगे। सदर जमहूरिया ने आज राष्ट्रपति भवन में तरबियत हासिल करने वाले अफसरों के साथ बातचीत करते वक्त ये बात कही। वक्फ तरमीमी बिल से मुताल्लिक मुश्तरका पार्लिमानी कमेटी के चेयरमैन जगदम्बिका पाल ने कहा है कि ये बिल गरीब मुसलमानों के हक में है। वक्फ तरमीमी बिल के मामले पर ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के एहतजाज पर जनाब पाल ने नई दिल्ली में नामानिगारों से कहा कि 428 सफ़हात पर मुश्तमिल रिपोर्ट पार्लियामेंट में पेश की गई है और वक्फ बोर्ड की बेहतरी के लिए तरामीम की गई हैं। उन्होंने इल्जाम लगाया कि सरकार के खिलाफ अक़लियती बिरादरी में एक फर्जी तासुर पैदा करने की साजिश की जा रही है। उन्होंने ये भी कहा कि सरकार ने मज़कूरा बिल को मुश्तरका पार्लिमानी कमेटी के सुपुर्द किया था ताकि एक मुनसिफाना और मुतवाज़िन कानून तैयार करने के लिए मुस्लिम तंजीमों और दीगर मुतल्लिका इदारों के साथ सलाह मशवरा किया जा सके। ये केवल सियासी तौर से विरोध हो रहा है। अभी तो एक्ट भी नहीं आया। हमने अपनी रिपोर्ट 428 पेज की दी है।
اس کے آدھار پہ سرکار اس کو اپروو کر کے ایک امینڈڈ بل آئے گا. اس بل کو پاس ہونے کے بعد ان کو کوئی بات کہنی چاہیے. کس سوال پہ آج جنتر منتر پہ آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ ہو، جماعت علماء ہند ہو یا اویسی کی پارٹی AIMM ہو یا وپکش کی پارٹیوں کو نیتاؤں کو بلایا جا رہا ہے؟ یہ کیول سیاسی تکرار ہے، لوگوں کے من میں گمراہ کیا جا رہا ہے. سرکار نے کہا ہے کہ کمپنیوں سے متعلق ایکٹ اور دیوالیہ ہونے سے متعلق قانون کے تحت 20,000 سے زیادہ کیس اب بھی زیر التوا ہیں. آج لوک سبھا میں ضمنی سوالوں کا جواب دیتے ہوئے کارپوریٹ امور کے وزیر مملکت ہرش ملہوترا نے کہا کہ سرکار نے ان کیسوں کو تیزی کے ساتھ نمٹانے کی خاطر سہولت پیدا کرنے کے لیے کئی اقدامات کیے ہیں. جناب ملہوترا نے یہ بھی کہا کہ دیوالیہ ہونے کی روک تھام سے متعلق قانون سے بھارت کو کافی فائدہ ہوا اور کاروبار کرنے میں سہولت کے اعتبار سے 2019 میں بھارت 52ویں مقام پر آ گیا، جبکہ 2018 میں وہ 108ویں پوزیشن پر تھا. اس طرح وہ 56 مقام اوپر آ گیا. IBC میں 40,943 ایپلیکیشنز فائل ہوئیں، جس میں سے 28,818 ایپلیکیشنز ایڈمیشن سے پہلے ہی ریزالو ہوئی ہیں. تو یہ اپنے آپ میں ایک بڑی اچیومنٹ ہے. جو یہ 28,800 ریزالو ہوئی ہیں، اس میں 10 لاکھ کروڑ کے قریب اماؤنٹ ریزالو ہو پایا ہے. یہ اپنے آپ میں ایک بڑی اچیومنٹ ہے. حکومت امریکہ کی جانب سے اسٹیل اور ایلومینیم پر نافذ کی گئی 25% درآمداتی ڈیوٹی کے اثرات کا بغور جائزہ لے رہی ہے. آج لوک سبھا میں ایک تحریری جواب میں خزانے کے وزیر مملکت پنکج چودھری نے یہ بات بتائی. یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں. جموں کشمیر کے کپواڑہ ضلع میں آج صبح سیکورٹی فورسز اور دہشت گردوں کے درمیان ایک تصادم ہوا. پولیس کے ترجمان نے آکاشوانی نیوز کو بتایا کہ کرمہورا کے علاقے میں دہشت گردوں کی موجودگی کی خصوصی اطلاع ملنے پر پولیس اور دیگر سیکورٹی اہلکاروں کی ایک مشترکہ ٹیم نے تلاش کی کارروائی شروع کی. انہوں نے کہا کہ جیسے ہی فورسز مشتبہ مقام پر پہنچی، چھپے ہوئے دہشت گردوں نے سیکورٹی فورسز پر فائرنگ شروع کر دی، جس پر سیکورٹی فورسز نے جوابی کارروائی کی. پنجاب میں پولیس نے امرتسر کے ایک مندر میں حالیہ حملے کے ایک ملزم کو گولی مار کر ہلاک کر دیا ہے. اسے آج صبح سویرے ایک جھڑپ میں اس وقت ہلاک کر دیا گیا جب اس نے پولیس دستے پر گولیاں چلائیں جو اس کے ساتھ ساتھ اس کے ساتھی کا پیچھا کر رہے تھے، جبکہ دوسرا ملزم فرار ہو گیا. یہ دونوں ہی 14 مارچ کی رات مذہبی مقام پر گرینیڈ جیسی شے پھینکنے میں ملوث تھے، جس سے اس کی دیوار کو نقصان پہنچا تھا. البتہ کوئی جانی نقصان نہیں ہوا. دلی پولیس نے ایک خصوصی مہم کے تحت 7 بنگلہ دیشی تارکین وطن کو حراست میں لیا ہے. ایسٹ ڈسٹرکٹ کے DCP ابھیشیک دھانیہ نے کہا ہے کہ سبھی گرفتار شدہ بنگلہ دیشی شہری بھارت بنگلہ دیش سرحد کے نزدیک دریائی راستوں سے بھارت آئے تھے اور وہ اپنی شناخت چھپانے کے لیے دلی NCR کے مختلف مقامات پر رہ رہے تھے. ملک کے مختلف حصوں میں درجہ حرارت میں اضافہ ہو رہا ہے اور بھارتی موسمیات محکمے نے ملک کے شمال مغربی حصے میں آئندہ 3 سے 4 روز کے دوران زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت میں رفتہ رفتہ 2 سے 4 ڈگری سیلسیس کے اضافے کی پیشگوئی کی ہے. IMD نے اوڈیشہ کے مختلف اضلاع میں شدید گرمی کے لیے وارننگ جاری کی ہے، جبکہ جھارسگوڈا، سنبل پور اور کالاہانڈی ضلعوں کے لیے ریڈ وارننگ جاری کی ہے. وہیں IMD نے اروناچل پردیش کے کچھ مقامات پر شدید بارش کی بھی پیشگوئی کی ہے. کبڈی عالمی کپ 2025 آج شام انگلینڈ میں شروع ہو رہا ہے. بھارتی مردوں کی ٹیم وولورہیمپٹن میں کے مقام پر اٹلی کے خلاف مقابلے کے ساتھ اپنی مہم کا آغاز کرے گی. یہ میچ بھارتی وقت کے مطابق شام 5:30 بجے شروع ہوگا. ورلڈ کبڈی تنظیم اس دوسرے کبڈی ورلڈ کپ کی میزبانی کر رہی ہے اور پہلی مرتبہ یہ ٹورنامنٹ ایشیا سے باہر کھیلا جا رہا ہے. مردوں اور خواتین دونوں زمروں میں بھارت موجودہ چیمپئن ہے. آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر. وزیر اعظم نریندر مودی نے آج نئی دلی میں نیوزی لینڈ کے اپنے ہم منصب کرسٹوفر لکسن کے ساتھ بات چیت کی، جس میں باہمی تعلقات کے مختلف پہلو زیر غور آئے. وزیر اعظم آج شام نئی دلی میں 10ویں رائسینا مذاکرات کا افتتاح کریں گے. وقف ترمیمی بل سے متعلق مشترکہ پارلیمانی کمیٹی JPC کے چیئرمین جگدمبکا پال نے کہا ہے کہ مذکورہ بل غریب مسلمانوں کے حق میں ہے. شمالی کشمیر کے کپواڑہ ضلع میں سیکورٹی فورسز اور دہشت گردوں کے درمیان تصادم ہوا ہے. ملک کے مختلف حصوں میں درجہ حرارت میں اضافہ ہو رہا ہے اور کبڈی ورلڈ کپ 2025 آج شام انگلینڈ میں شروع ہو رہا ہے. اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا.